अस्सलामुअलैकुम मरगरू राशि द मौलाना अकबर हक़ानी से दा खबर और अस्तग़फिरुल्लाह और हर मुसलमान कोशिश हो कि दा ज़रूर वावरी और मख की नूर मुसलमानानों तो ज़रूर और वरसवई कोई वीडियो ख़ाशवान ज़रूरी लाइक चैनल दर सर खामा सब्सक्राइब की चिकल सड़े वफात शिकनौ दे कब्र की औ द सर कल हिसाब किताब शुरू की औ द की ज्वन राशि नो दे ची उगूरी नो पा द वक्त द माजीगरी हर टेम ची तासो मड़े खख दे ची कब्र की उगूरी नो पा द वक्त द माजीगर टेम में दानवर बदिस दिसी मखामख्श दिसी हाल की भी लका दानवर ची प्रियूजी पा दिसी हालत की बदत दा टेम मखितश दे ची द मानजा आदत वी कना मुनजुन एहतिमाम कड़ी दे बोई मा प्रे द ज़मुन्स कोम ज़मान द मुन वक्त जब मा प्रे दे ज़मुन्स को मा का दिनवर गायब की नो ची सड़ी मुस्तकिल द माजीगर मुन्स प क्रिकेट के प्रेखौ दे द पता लगी ची दा मा प्रे दे द माजीगर मुन्स हाँ त पता शता ना आ द माजीगर मुन्स प ज्वन के कड़े नो नो सब हुई ची मा प्रे दे ज़मुन्स दे ची उगूरी न दे बवी मा प्रे दे ज़मुन्स को आगा दिनवर राना गायब की नवर राना गायब की उलमा वही ची पा दबा वली वक्त द माजीगर वी लका द माजीगर दा वक्त ता वली मखितश उलमा वही दे वजह दा दा कना ची कल मुसाफिर सड़े पलार रवानी और सफर कई ची दे उगूरी ची दा अनवर द प्रिवतूश या दा वक्त द माजीगर श न द सरड़ की यरा पैदाश आ मुसाफिर ढेर परेशान श यरा वो शपा बकम जेती शपा रवाना द शपा बकम जेती मुसाफिर तदा टेम देर ग्रान प्रियूजी चे माखामश नो दम यो सफर कड़े दे द यो आलम नबल नवी आलम ततले दे नवे खलक दे नवे जय दे अक्कद माजीगर टेम पेरा गए सब उसकी नो दुनिया की ची पसड़ी द माजीगर टेम राश औ मुसाफिर यो दशपी जय नहीं नो सहाली नो कब्र की यो नवे मखलूक दे नवे जय दे पर द वक्त द माजीगर रा ची द दब वस्सहाली दी नज़क वर्ता अल्लाह दा वक्त द माजीगर रा बस समदस्ती वाला फरिश्ते राश अहादीस मुबारकों के राजी ची दा रिश्तेदार ते वापस की गिनो फरिश्ते वर्ता रागल बा स्टार वापस की दिल दियो फरिश्ते रात स्टार वापस की दिल दियो फरिश्ते रात देर द यारी मंजर दे देर द यारी मंजर अल्लाह रीति ज़मुन हिफाजत की बस अल्लाह दी मुंता आसान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यो सहाबी दफन को सअद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सहाबा तवी तस्बीह हुआ है सुबहान अल्लाह हुआ है देवर तवी अल्लाह अकबर हुआ है सहाबा वर्ती द अल्लाह हबीब नाशना कार दिनन वेना उन चिदे संग कब्र के खुदा होता सो कब्र बराबर को नहीं पदा कब्र रातम माज़क विच सुबहान अल्लाह हुआ है तकबीर हुआ है अल्लाह अकबर हुआ है पद कब्र रातम और दा अग सहाबी दे सअद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु चे दे वफात शो अव्या ज़र मलाइक दद जनाजी लड़ा अव्या ज़र मलाइक दद प जनाजा की शिरकत करे चे दद जनाजा के दला अव्या ज़र मलाइक रागली व दद प जनाजा के वला बियम कब्र रातम नबी सलाम में सुबहान अल्लाह हुआ है तकबीर हुआ है तकबीर हुआ है नो उलमा वही चिदा कब्र रातंगे दिल योजल शता दा ब योजल रातंगी की बस खुबिया बाज़ी उलमा वही पन्नेकानो बांधी अल्लाह द शफकत तपारा रातंगी और प बदानो अल्लाह द अजाब तपारा खुदा कब्र ब योजल रातंगी ची दुमरा तंग जैशी और दुमरा रातंग शी नो दा पुख्ताई ब यो बल्कि दिसी ननोस इसी तंग जैदियो वक्त द माजीगर बियो मलाइक पर आगिलियो हिसाब बकियो नाशना मखलूक दा दिसी द वहशत मंजर दे कब्र देर सख मंजर दे अल्लाह दी ज़मुन द टूल द अजाब कब्र न हिफाजत की नबी अलैहि सलाम ची बमड़े खख दुआ बे उकलवे या अल्लाह दे साबित कदम की साबित कदम की दना बोस्त पूसुन की मलाइक पर आगली या अल्लाह दे साबित कदम की ए तपूसुन की टिंग के अल्लाह त इस्तिकामत नसीब ता चरतम रोर बारक दा फिक्र करे चे खखी की या अल्लाह साबित कदम की
نن مو سوالات کیږي او زما پکې اس وس نرس د اچا وسم نرس اول تپوس پکې من ربک رب دې سوک عبادت پدې د چا کو عبادت پدې د چا کو دی به وی عبادت خو به د رب کو د خپل رب ودې شکر دی چې خدای مسلمانان پیدا کړي او غیر الله تم سجده نه لګو او د الله نه علاوه تندې چاته نه دی ټیټ کړی ان شاء الله دې تپوس کې به کامیاب ان شاء الله خود دویم او دریم تپوس کې به لګن خلون الله دې مونږ آزاد کی بس دویم تپوس پکې ما دینو که دین دې سو هو ته په کوم دین باندې وي دین در تخپل معلوم دی نه چې دی وایي چې دین زما اسلام ای بچی وجود ته دی وګوره په اسلام برابر دی وجود وګوره وجود وګوره ته برابر دی نو چې ته ځان ته وګورې نو ستا وجود به برابر وي چې په ګیره کې تا ډیزن کړی که نه او ته ځان ته وګورې چې ما دین که دین دې سو یا خدایا څه جواب به خدای له ورکو په دغه ځای کې به جواب څه ورکو چې د دین باره کې تپوس وشي او مونږ په ګیره کې ډیزن کړی وایي به چې دا د چا دین و هم ته ځان ته وګوره دا دین د چا و دا ته په کوم دین وي دا تا ته کم شریعت خودلی و دا د کم پیغمبر سنت وو ته وګوره ځان ته برابر یې په کم دین باندې مړ وې په کم دین به پاسې نو دا کم دین دی چې مونږ ګیره کې ډیزن وکړو د 1,24,000 پیغمبرانو سنت دی او مونږ پکې مذاق اړو کو چې د قبر کې تپوسو کې چې ما دینو که دین دې سو شکل و صورت برابر دی په دین نن مونږ ټولې د اغیارو طریقې راغستې دي او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ښکلي سنت هم پرېښودي بل تپوس به کوي ماذا تقول فی حق هذا الرجل دې سړي باره کې څه وایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم به ورته وایي د باره کې څه وایي ته به ووایي چې دا زما پیغمبر دی چې ګیره په مخ نه اوبه وایي چې ګیره نه څنګه به وایي چې دا زما پیغمبر دی څنګه به وایي چې دا زما پیغمبر دی ډېر ګران تپوس پرې نښتي به وي او نبی علیه السلام به وي یا الله ثابت قدمې کې یا الله ثابت قدمې کې یا الله ثابت قدمې کې هلته به وایي وګوره دا د پیغمبر و او شکل صورت برابر و نه شکل خو مې نه دی برابر چې د قبر کې به څه جواب د الله د رضا دپاره په دې مخونو ښکلي اوږدې اوږدې ګیرې راپرېږدي اوږدې اوږدې ګیرې سوال درته کوم منت درته کوم د ګیره چې د موټي نه کم وي که نه دا ګیره نه ده بس په دې دوکه کېږه مه چې ما ګیره پرېښودې د یو پیغمبر ګیره هم داسې نه وه نو تا ته وایي ته د کوم پیغمبر په دین وي د کوم پیغمبر دین و نو د الله د رضا دپاره مونږ هسې ګیرې پرېښودې دي خو چې لږ یې اوږدي موټي ته یې راورسو نبی علیه السلام به وي خالف المشرکین د مشرکینو مخالفت کوئ ښه زما امتیانو وی څنګه یې کوو وی اوفر اللحا وحف الشوارب بریتان کټ کوي او ګیرې اوږدې کوي دا د یهودو مخالفت دا د یهودو مخالفت یو سړی ګیره خرئی او بل سړی ګیره کنچی کوي دواړه ګناهی کبیره کوي دواړه ګناهی کبیره کوي دواړه ګناهی کبیره کوي د الله د رضا دپاره چې دا ښکلې ګیرې په دې مخ راولو نو که تپوس وکړي چې ما دین وکړه نو په دین د اسلام بلکل وجود برابر دی دا زما پیغمبر دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم زما صورت خود د پشان تیرے ما خود د پشان شکل جوړ کړو نو قبر کې با ثابت قدم پات شو نبی علیہ السلام به یا الله دې سوالاتو کې ثابت قدم کې دې مضبوط کې چې دې دا سوالات قبر کې بیا انختی